बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ऊपर के हलकों में मुख्तलिफ हलकों में जो कुछ सोचा जा रहा है उसके बारे में कुछ बताना है। इतला ये है कि किसी नए फार्मूले की तैयारी पर तेज़ी से गौर हो रहा है और मुस्लिम लीग के कुछ ज़राए से मेरी बात हुई है तो वो इनकार करते हैं। वो कहते हैं कि हम किसी फार्मूले में शरीक नहीं होंगे, लेकिन दूसरे ज़राए ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग का तावन किसी न किसी शक्ल में मुख्तलिफ हलकों को हासिल है और फार्मूले की तैयारी में मुस्लिम लीग ऑन बोर्ड है। फार्मूला क्या है ये कोई नहीं बता रहा, लेकिन फार्मूले पर तेज़ी से काम जारी है क्योंकि मुख्तलिफ हलकों के अंदर बहुत सारे मामलात पर इज़्तिराब भी पाया जाता है, परेशानी भी पाई जाती है। मसलन ताज़ा तरीन वाक़या जो हुआ है ये लब्बैक वाला, जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया था पहले भी कि इससे फ़ौज को भी नुकसान पहुँचा है, फ़ौज की साख मुतासर हुई है और तहरीक लब्बैक को भी नुकसान पहुँचा। और हुकूमत का तो खैर इसमें ज़िक्र ही किया। हुकूमत का मामला जो उसकी जो जग हसाई हुई पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान से बाहर भी, वो आपके सामने सारी दुनिया ने उसका तमाशा देखा। और मज़े की बात यह है कि क्या माहदा हुआ है हुकूमत को इसका इल्म ही नहीं है। जहाँ मुख्तलिफ हलकों की तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि हुकूमत इस माहदे को मंजर आम पर लाए, हुकूमत के पास इस माहदे की कापी ही नहीं है। ना उसने देखा है क्या माहदा हुआ है, ना उसे पता है कि क्या चीज़ें तय हुई हैं। बस इस तरह की बात समझ लीजिए कि किसी तरफ से एक हुक्मनामा आया कि तहरीक लब्बैक को कलअदम के लाके से अलग करो, इसके अरकान को रिहा करो, इसके जो मेंबरान शेड्यूल 4 में जिनके नाम शामिल है वहाँ से निकालो और खादिम रिजवी को रिहा करो और 3-4 काम और हैं। इसके अवज़ इस हुक्मनामे के तहत ही, यानी आप ये समझिए कि ये मुआहदा नहीं हुआ, कोई समझौता नहीं हुआ, बल्कि इस हुक्मनामे के तहत तहरीक लब्बैक को ये हुक्म दिया गया है, ये हिदायत दी गई है कि आइंदा आपने नामूस रिसालत या किसी भी मजहबी इस तरह के इशू पर कोई धरना वगैरह नहीं देना है। तो तहरीक लब्बैक की साख भी ख़राब हुई है। तो मुख्तलिफ हलकों में जिन बातों पर गौर हो रहा है उनमें तहरीक लब्बैक का मसला भी है। 2 मसले हैं। एक मसला ये है, इस साख के मुतासर होने पर भी परेशानी और सवाल उठ रहे हैं, और दूसरा ये गौर ख़ौज़ भी किया गया है कि तहरीक लब्बैक अगले इलेक्शन में क्या कारकर्दगी दिखा सकती है। और जुमला रिपोर्टें जो ऊपर भी पहुंची है और जो हुकूमत के पास भी पहुंची है और बाज़ बड़े मीडिया ग्रुप्स के पास भी पहुंची हैं, वो ये है कि तहरीक लब्बैक का वोट बैंक मुतासर हुआ है और ये 22 लाख वोट जो इसने पिछले इलेक्शन में हासिल किए थे, अगले इलेक्शन में ये 22 लाख वोट उसे नहीं मिलेंगे, इससे कम वोट मिलेंगे। क्योंकि शायद तहरीक लब्बैक की क़यादत को अंदाज़ा नहीं है कि वो वीडियो जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिनमें पुलिस वालों को लहू लहान दिखाया गया, उनके सर फाड़े गए और उनसे कहा गया कि लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे लगाओ, वो नारे लगाते थे फिर भी मारते थे। तो वो सारी वीडियोस आप उनसे लातल्लुकी का लाख इजहार करें, लेकिन वो आपके गले पड़ गई हैं। तो इसका खमियाजा जो है वो ये है कि पब्लिक में एक किस्म की लातल्लुकी है और इजहार क्या कहना चाहिए कि बेजारी है और दुख है, और इसको नापसंदीदगी के रंग में देखा गया। और ये रंग जो है ये हल्का रंग नहीं है, बहुत गहरा है। यानी इस एडवेंचर में जो पता नहीं किसने शुरू करवाया था और हुकूमत ने क्या सोचकर इस एडवेंचर को नाकाम बनाने के लिए नाकाम कोशिशें की, उसके नतीजे में, इस एडवेंचर के नतीजे में तीनों फरीक जो है मुतासर हुए हैं। मुक़्तदर इदारे अपनी जगह मुतासर हुए हैं, उनकी साख अपनी जगह ख़राब हुई है और पब्लिक में उनका किरदार भी सवालिया निशान है। तहरीक लब्बैक की साख अपनी जगह ख़राब हुई है और हुकूमत का तो खाना ही ख़राब हो गया। उसकी साख नहीं ख़राब हुई, उसका तो खाना ही ख़राब हो गया, ये मामला। और दूसरी चीज़, मुख्तलिफ हलकों में जो जमा तफरीक की जा रही है उसके मुताबिक जनूबी पंजाब में उन्होंने जो रिपोर्टें ली हैं और जो इतलात उन तक पहुँची हैं वो ये है कि जनूबी पंजाब में पीपल्स पार्टी का कोई स्कोप नहीं है और वहाँ मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी। और ये गौर ख़ौज़ इसलिए किया गया इन इतलात के बाद कि पीटीआई का वोट बैंक तो ख़त्म हो गया, तो लेकिन पीटीआई में जो लोग शामिल थे, जो जिन लोगों ने वोट दिए, एक तादाद तो उनकी मौजूद है। चाहे ये इलेक्शन धांधली से जीती है, लेकिन इनको मुख्तलिफ हलकों में, बहुत सारे हलकों में वोट तो पड़े हैं, कहीं 20,000 पड़े हैं, कहीं 15,000 पड़े हैं। तो उनके बारे में ये मालूम हुआ है कि वो वोट ज़्यादातर पीपल्स पार्टी का था, पीपल्स पार्टी की तरफ वो वापस आ रहा है। तो चुनांचे इस बुनियाद पर यह सर्वे करने की कोशिश की गई कि पीपल्स पार्टी का वोट बैंक जो तहरीक इंसाफ के पास चला गया था, अब वो वापस आ गया है, तो पीपल्स पार्टी कितने सीटें ले पाएगी।
तो पता ये चला कि जो वोट बैंक वापस आया उसमें सारे का सारा पीपल्स पार्टी की तरफ नहीं लौटा। कुछ लोग वो हैं जो शायद दूसरी पार्टियों को वोट दें। दूसरी पार्टी से मुराद ये है कि जमात इस्लामी को वोट दे सकते हैं, जमीयत उलमा इस्लाम को वोट दे सकते हैं, किसी और पार्टी को वोट दे सकते हैं। सराइकी मूवमेंट के हवाले से वहाँ जो जमातें बनी हुई हैं या बन रही हैं या बनेगी, उनको वोट दे सकते हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी के पास इतनी वापसी नहीं होगी कि वो सीटें ले सके। सिर्फ ये है कि पिछले इलेक्शन में जनूबी पंजाब से पीपल्स पार्टी की कुछ मुख्तलिफ उम्मीदवारों ने 10,000, 12,000, 8,000 या यहाँ तक कि 15,000 वोट भी लिए थे। तो अब ये होगा कि उनके वोट जो है वो बढ़कर 8,000 के बजाय या 10,000 के बजाय 20,000, 25,000 तक जा सकते हैं। लेकिन जितने वोट उनको इलेक्शन जीतने के लिए चाहिए, उससे कई डिजिट वो कम वोट हासिल करेगी। डिजिट से यहाँ मेरी मुराद, डिजिट का लफ्ज़ मैं गलत बोल गया। यहाँ मुराद है कि यानी 10,000 की जो एक गिनती को अगर आप एक डिजिट कह लें, तो कई डिजिट इस तरह बन जाते हैं। तो ये कई डिजिट कम वोट मिलेंगे। यानी अगर किसी हलके में जीतने के लिए 70,000 वोट चाहिए, तो वहाँ पीपल्स पार्टी को 25-30,000 वोट मिल जाएंगे। गोया के 50 या 60,000 या 70,000 वोट का जो टारगेट है, उसमें 30,000, 40,000 की कमी रह जाएगी। तो ये एक नुमायाँ रिपोर्ट है जो वहाँ डिस्कस हो रही है, और तहरीक लब्बैक का मामला है, पीपल्स पार्टी का मामला है। और नाज़रीन, सबसे अहम डेवलपमेंट जो हुई है जिसका लोगों को अंदाज़ा नहीं है, वो ये है कि आज से 6 महीने पहले तक सर तोड़ कोशिश की जा रही थी कि अगले इलेक्शन में जो अगले साल होने वाले हैं, उसमें पीटीआई का तो खात्मा ही है, लेकिन मुस्लिम लीग नून को किसी सूरत इक़्तिदार में नहीं आने दिया जाएगा। और उसके लिए एक फार्मूला बन रहा था पीपल्स पार्टी का, किंग्स लीग का, और पता नहीं क्या किया वो कुछ करने थे। शायद तहरीक लब्बैक को भी उसमें शामिल करना था, और भी कोई बंदोबस्त किए जाने थे। वो सारे बंदोबस्त तो नाकाम हो गए, लेकिन ये था कि अब कोई नया बंदोबस्त फिर सोचा जाएगा, कोई नया तरीक़ा वारदात सोचा जाएगा। तो अब तब्दीली ये हुई है कि अब नए तरीक़ा कार के सोचने से भी हाथ उठा लिया गया है। यानी हालात का धारा अवाम की मर्ज़ी के मुताबिक छोड़ने का फ़ैसला कर लिया गया है। अगरचे मौजूदा सूरत हाल में इस बात का इम्कान फ़िलहाल नहीं है कि नवाज़ शरीफ की नाअहली ख़त्म कर दी जाएगी, लेकिन अगले किसी स्टेज में, किसी मरहले में ये नौबत भी आ सकती है। और मेरी इत्तला ये है कि नवाज़ शरीफ को बाज़ लोगों ने ये यकीन दिलाया है कि ये चीज़ें भी हो जाएंगी अपने वक्त पर। और अपने वक्त से क्या मुराद है? ज़ाहिर है मुस्लिम लीग के लोगों ने बहुत सख्ती से अपने होंठ बंद कर रखे हैं। ये राना सनाउल्लाह साहब या शाहिद खाकान अब्बासी साहब कभी कभी कुछ इशारों के नाम में ऐसी बातें कर देते हैं जिनसे अंदाज़ा होता है कि कुछ चीज़ें तय हो गई हैं, कुछ उनको यकीन दिलाया गया है कुछ। लेकिन जब उनकी बात की वजाहत करने का मुतालबा किया जाए तो फिर वो बात गोल कर जाते हैं। इसका मतलब ये है कि बहुत राजदारी से काम लिया जा रहा है, और राजदारी जो है ये इस बात का इशारा है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ठोस किस्म की खिचड़ी पक रही है, और इस वजह से ये राजदारी। वरना अगर ये इस तरह के मामले ना होते तो बड़कों की हद तक ही ये बयान दिया जा सकता है कि बस हम ये कर देंगे, बस हम वो कर देंगे, अब हमारे सामने कोई ठहर नहीं सकता। ये सियासी बयानात जिस तरह के होते हैं, उस तरह के सियासी बयानात मुस्लिम लीग वाले नहीं दे रहे। उनको कुरेदा जाए तो तब भी वो बात को नहीं खोलते, जिसका मतलब मुझे तो एक ही समझ में आया कि कुछ ना कुछ चीज़ें तय हुई है जिनका तकाजा है, जिनकी कामयाबी का तकाजा है कि वो उनको राजदारी में रखा जाए। एक अहम पेशरफ्त ये भी हुई है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का इजलास हुआ है, और उसमें बाकायदा करारदाद पेश हुई है कि इस हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली जाए, क्योंकि इसने महंगाई के पहाड़ अवाम पर तोड़ दिए हैं, और ये मज़ीद पहाड़ तोड़ने का इरादा रखती है। तो अवाम में हमें भी गाली पड़ रही है। कराची में जिन हलकों से मुत्तहदा के उम्मीदवार जीते थे, वहाँ जब ये MN और अरकानी असम्बली दूसरे जब हलकों में जाते हैं तो इनको गाली पड़ रही है। ये इनका अपना इतराफ़ है कि हमें बहुत मुश्किल सूरत हाल का सामना है। ये तो नहीं उन्होंने कहा कि हमें गाली पड़ रही है, लेकिन ये कहना कि मुश्किल सूरत हाल का सामना है, मतलब इसका यही है कि अवाम का रद्द-ए-अमल ऐसा है जो नापसंदीदा है, जो खुशगवार नहीं है। तो एक तजवीज़ ये भी पास हुई कि फ़िलहाल अगर गवर्नमेंट से अलहदगी का ऐलान नहीं करते तो कम से कम जो हमारा वज़ीर है
ایم کیو ایم کا بظاہر تو 2 وزیر ہے لیکن حقیقت میں ایک وزیر ہے. وہ جو فروغ نسیم ہے وہ ایم کیو ایم کا نہیں ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہے. تو ہمارا جو ایک وزیر ہے وہ وزارت سے استعفیٰ دے دے، سرکاری بینچوں سے علیحدگی کا اعلان نہ کیا جائے، لیکن ایک وزیر جو ہے وہ حکومت سے اپنی وزارت سے استعفے کا اعلان کر دے، الگ ہو جائے. یہ حتمی فیصلہ انہوں نے کوئی نہیں کیا ابھی تک، یہ ایک قرارداد ہے. لیکن فی الحال جو فیصلہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم کل سے یا شاید آج ہی سے دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ اس نے رابطے کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ان رابطوں میں کیا طے ہوتا ہے یہ ظاہر اوپن بات ہوگی، پتہ چل جائے گا. لیکن اس اجلاس سے یہ پتہ چلتا ہے، یہ صاف بات سامنے آ جاتی ہے کہ یہ ماضی کا اعلان نہیں ہے کہ وہ ہر مرتبہ جب بجٹ پاس ہونا ہوتا تھا یا جب کوئی قانون سازی ہونی ہوتی تھی تو یہ اس قسم کا اعلان کر دیتے تھے کہ ہم علیحدہ ہو جائیں گے، اور جب ان کی بات مان لی جاتی تھی تو پھر یہ علیحدگی کا اعلان واپس لے لیتے تھے. اس مرتبہ لگتا ہے کہ جس طرح اجلاس میں بحث ہوئی ہے معاملے پر، وہ کوئی سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے اور روایتی غیر سنجیدہ بلیک میلنگ نہیں ہے. کاف لیگ کیا کرتی ہے؟ کاف لیگ کا معاملہ ذرا مشکل ہے. ایم کیو ایم کو تو اپوزیشن کی دوسری جماعتیں شاید قبول کر لیں. کاف لیگ کا مسئلہ یہ ہے کہ اسے کوئی اپوزیشن کی جماعت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ کاف لیگ وہی ہے جس کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا کہ پرویز الہی پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے، اور پی ٹی آئی والے کہا کرتے تھے کہ یہ چودھری خاندان جو ہے یہ پورے کا پورا ڈاکوؤں کا خاندان ہے. تو اس کو عمران خان نے گلے بھی لگایا، وزارت بھی دی، لیکن خوش وہ پھر بھی نہیں ہے. ان کا بس چلے تو 1 منٹ میں حکومت سے الگ ہو کر اپوزیشن میں شامل ہو جائے. لیکن اپوزیشن میں پیپلز پارٹی تو اس کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھا سکتی ہے، لیکن مسلم لیگ نون جو ہے وہ تیار نہیں ہے. اور جب اگر مسلم لیگ نون تیار نہیں ہے تو پھر کاف لیگ جو ہے وہ پی ڈی ایم میں تو شامل نہیں ہو سکتی. اور پیپلز پارٹی بھی پی ڈی ایم میں شمولیت کے لیے اشارے دے رہی ہے. زرداری صاحب نے خورشید شاہ کو جو گرین سگنل دیا ہے اس کے پیچھے یہی بات ہے. لیکن مسلم لیگ تعاون کے لیے تو تیار ہے، جیسا کہ شہباز شریف صاحب نے کل بلاول بھٹو سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا، اور خورشید صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہو چکی ہے. تو یہ ایک تعاون کا اشارہ تو بنتی ہے، لیکن کیا پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کو ویلکم کیا جائے گا، اس بات کا جواب فی الحال تو نفی میں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس فیض کے چشمے سے عمران خان اب تک پانی پیتے رہے ہیں، اسی فیض کے چشمے سے پیپلز پارٹی نے بھی خوب ہاتھ دھوئے ہیں، اور اس کے بدلے میں فیض کے چشمے کو بھی سیراب کیا ہے. اور یہ معاملہ اربوں کا ہے، اربوں کا. کئی ارب ہر یعنی سودے بازی میں ادھر ادھر ہوئے ہیں. زیادہ میں بات نہیں کرتا، لیکن وہ جو فیض کا چشمہ اب سوکھ رہا ہے، خشک ہو رہا ہے، اس کو اپنی بقا کے لالے پڑے ہوئے ہیں. تو اب پیپلز پارٹی کو یہی سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ فیض کا چشمہ تو گیا، اب پی ڈی ایم کے ساتھ کسی نہ کسی طرح واپسی کا رستہ اختیار کیا جائے تاکہ اگلے بندوبست میں ہمیں بھی کچھ حصہ مل جائے. وہ جو ایک بڑی اونچی پرواز بلاول بھٹو زرداری وہ کر رہے تھے، یا ان کو یقین دلایا گیا تھا کہ ہم اس طرح کریں گے کہ مسلم لیگ نون کو تو ہم نے آنے نہیں دینا، تو خلا یہ آپ ہی پر کریں گے، اور بلاول بھٹو نے خود کو وزیر اعظم سمجھنا شروع کر دیا تھا. اور یہ بات اتنی بے جا بھی نہیں تھی، کیونکہ فیض کے چشمے نے انہیں یقین دلایا تھا کہ وزیر اعظم پیپلز پارٹی کا ہی ہوگا. تو بلاول بڑی اونچی ہواؤں میں تھے، اور ان ہواؤں میں آ کر انہوں نے مسلم لیگ نون کے خلاف کچھ زیادہ ہی غیر پارلیمانی زبان کے میں تانے بھی دیے. لیکن اب جو ہے وہ جب یہ آنکھ کھل گئی ہے تو پتہ چلا ہے کہ بستر تو زمین پر پڑا ہے، اور وہ معاملہ جو ہے وہی تھا جو پیپلز پارٹی کا جتنا ووٹ بینک ہے اتنا ہی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے، یعنی وہی سندھ کی حکومت. تو چنانچہ آئندہ کے لائحہ عمل کے لیے، ایک تعاون کی فضا کے لیے، تلافی مفاد کے لیے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں رابطے بہرحال ہو رہے ہیں. ان رابطوں کا منطقی انجام پی ڈی ایم میں شمولیت ہوگا، یہ ابھی نہیں کہا جا سکتا. ناظرین، آخر میں ایک جمشید چیمہ صاحب کے بارے میں ایک دلچسپ اطلاع میں دینا چاہتا ہوں. اطلاع تو خیر آپ کو بھی مل گئی ہوگی کہ جمشید چیمہ صاحب نے اپنی نااہلی خود کروائی ہے، یعنی انہوں نے جان بوجھ کر ایسے ووٹروں کو اپنا تائید کنندہ بنوایا جو اس حلقے کے نہیں تھے. یہ کام جان بوجھ کر کیا گیا، غلط فہمی میں تو ہو ہی نہیں سکتا یہ کام. تو مقصد یہی تھا کہ الیکشن سے بچا جا سکے، اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے ہیں. عدالت نے، ہائی کورٹ نے ان کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے. حق میں مراد یہ ہے کہ بظاہر تو انہوں نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا کہ الیکشن کمیشن نے جو جمشید چیمہ اور ان کی اہلیہ کو جو کورنگ کینڈیڈیٹ تھی کو نااہل قرار دیا تھا.
اس نے یہ نااہلی ختم کی جائے، لیکن دراصل ان کا جو پلان تھا وہ یہی تھا کہ ہمیں الیکشن سے معافی رکھا جائے، کیونکہ جو انجام ہے، ہارنا تو الیکشن میں ہے، لیکن جس طرح کی ہار انہیں ملنی تھی وہ اتنی شرمناک تھی کہ پھر یہ جو رہا ساتھ چہرہ لے کر بازار میں نکلتے ہیں تو اس سے بھی محروم ہو جائیں گے، چنانچہ ان کی یہ پوری گیم تھی۔ لیکن ایک گیم کے تو خیر آپ کے علم میں آ گئی۔ اصل بات جو میں بتانے والا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ معاملہ عمران خان کی مرضی کے خلاف ہوا ہے۔ عمران خان اس سیٹ کو جیتنے کا تہیہ کر چکے تھے، فیصلہ کر چکے تھے، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، یہ سیٹ میں نے جیتنی ہے۔ اور یہ بات خود پی ٹی آئی والوں نے بتائی کہ عمران خان نے وزیر اعلیٰ کے وہ جو بزدار ہے اس کے ساتھ جو اجلاس کیا، اس میں یہ کہا کہ آپ ترقیاتی کام کا بس وہ طوفان لے آئیں، اتنے زیادہ ترقیاتی کام کریں اور خرچہ کریں اور 60-70 کروڑ روپے بانٹ دیں عوام میں۔ اس طرح یعنی یہ 60-70 کروڑ کی رقم کا خود عمران خان نے کہا کہ اتنی رقم آپ لگائیں تو ووٹ تو ہمیں نہیں ملیں گے، لیکن میں نے بندوبست کر لیا، یہ الیکشن ہم جیت لیں گے۔ ووٹ یعنی دھاندلی کا میں نے بندوبست کر لیا۔ کیا بندوبست کیا یہ تو کسی کو نہیں پتا، کیونکہ بظاہر الیکشن کمیشن ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، اور نہ ہی اب وہ دوسری مشینری ہے، اور نہ ہی وہ فیض کا چشمہ ہے۔ تو پتہ نہیں اس نے یہ کس برتے پر یہ دعویٰ کیا کہ الیکشن میں تمہیں یہ جیت کر دکھاؤں گا۔ 50-60 کروڑ روپے رقم خرچ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم کل کو الیکشن جیتیں تو ہمارے تجزیہ کار ٹی وی پر بیٹھ کر اور اخبارات میں یہ لکھیں کہ دراصل انہوں نے اتنے زیادہ ترقیاتی کام کرائے کہ عوام کی رائے بدل گئی اور انہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دے دیا۔ یعنی دھاندلی کی ایک جسٹیفیکیشن، ایک اس کو شکل دی جا سکے کہ یہ دھاندلی نہیں ہوئی بلکہ ہم الیکشن جیتے ہیں۔ اور وہ یہاں سے یہ یقین دہانی اور وعدے وعید کر کے پورے عزم کے ساتھ گئے تھے، لیکن ان کو پتہ نہیں تھا کہ ان کی اپنی ہی پارٹی کیا سوچ رہی ہے، اور یہ جمشید چیمے کا اکیلے کا فیصلہ نہیں ہے، یہ لاہور کی پوری پی ٹی آئی کا فیصلہ تھا کہ جمشید چیمہ الیکشن نہیں لڑیں گے، ورنہ وہ ایسے جوتے پڑنے ہیں کہ الیکشن ہارنے کی تو کوئی بات نہیں ہے، وہ تو پارٹیاں ہارا ہی کرتی ہیں، لیکن جو ہمیں جوتے پڑنے ہیں پھر وہ ہمیں کئی مہینوں تک اس کے تانے سننے پڑیں گے، کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ الیکشن کے لیے نااہل ہو جائیں۔ چنانچہ تائید کنندہ ڈھونڈے گئے جو اس حلقے کے نہیں تھے، ان سے تائید کروائی گئی تاکہ کسی بھی مرحلے پر کوئی ادارہ ہمیں رعایت دینے کی پوزیشن میں ہی نہ ہو کہ نہیں چلو اچھا ہے کوئی بات نہیں، ایک ٹیکنیکل غلطی ہو گئی، آپ کو الیکشن لڑنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ انہوں نے ایسا پکا بندوبست کیا تھا کہ الیکشن کمیشن یا ہائی کورٹ چاہے بھی تو وہ ہمیں اہل قرار دینے سے معذوری کا اس کو سامنا کرنا پڑے، اس کے پاس کوئی راستہ ہی نہ رہے ہمیں اہل کرنے کا۔ تو پی ٹی آئی کی اس حرکت سے عمران خان کے زخمی دل پر ایک نئے زخم کا اضافہ ہوا ہے، اس پر ہمدردی ہے۔ اور آخر میں عمران خان کا وہ فکرہ جس پر کسی نے غور نہیں کیا، کل اس نے تقریر کی، اتفاق کی بات ایسی ہے کہ لوگ اب اس کی تقریر سنتے ہی نہیں ہیں اور اخبار میں چھپے تو اس کو پڑھتے ہی نہیں ہیں، بلکہ نفرت سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ لیکن فکرہ بہرحال وہ ایسا ہے جو قابل توجہ ہے۔ اس نے کہا کہ ہم 5 سال کے لیے آئے ہیں۔ تو ناظرین سوال یہ ہے کہ یہ وہ بات کس کو بتا رہے ہیں؟ عوام کو تو نہیں بتا رہے، عوام کو تو پتہ ہے کہ وہ 5 سال کے لیے آئے ہیں۔ وہ جتلا رہے ہیں مقتدر اداروں کو کہ یہ جو فارمولہ آپ بنا رہے ہیں یہ زیادتی کر رہے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے، میں تو 5 سال کے لیے آیا ہوں، کم سے کم باقی ماندہ 1.5-2 سال کی جو مدت ہے وہ مجھے پوری کرنے دو۔ یہ جو بیان ہے کہ ہم 5 سال کے لیے آئے ہیں، یہ دراصل ایک منت ہے، ایک ترلا ہے، ایک فریاد ہے۔ ناظرین انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔